टिल नाउ बच्चों के तरह तरह के बाप निकल के आए, सट्टू के नंगा पुंगा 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 फोटो भी आए, माँ के ना तरफ तरह तरह के खासम आए, भाई बहन सबके यार मोहब्बत सब निकल के आए। ठीक है। घोचू की तो कुछ नहीं निकल के आया, कहती है मेरे बंदे ने दूसरी शादी किया, जो शादी आज तक प्रूफ नहीं हुआ। तो भाई अब तक ड्रामा खत्म हो गई, खलास वर गई, ये आ गई अपने पुराने कंटेंट पे, मोटी नल्ली पुल्ली पुल्ली वाला पे ना, कैसे होते हैं ड्रिंक बना के पियो भाई, मजे लो मजे। तो अब जब ये घट गई है, वो फिल्टा लगा के ही सही घट गई है जब, तो ये औरत अब करी शादी। लेकिन ये घोचू के ठिकाना किधर लगाई यूला, तुम लोग सोचा है? अब ये शादी कर भी ले, लोग इससे गाली देंगे, हु केयर्स, पैसा तो आना आना आना, इज्जत तो भाई आनी जानी चीज है। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे मेरे प्यारा प्यारा बच्चा लोग ने तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी जी, घोंचू कम ऑन पैक योर बैग्स, इट्स टाइम नाउ। तो घोंचू भैया, अंकल, नाना, तेरे दांत वाला बेचारा अबला नारा, अब तुम्हारा टाइम आएगा अबला नारा बने के। अपन जोड़ी बिस्तर गद्दा पद्दा मैट्रेस में मैट्रेस बांध लो और निकल पड़े, निकलने की तैयारी कर लो, बहुत जल्द तुम्हें बेदखल किया जाएगा घर से। एकदम एकदम ताज़ा ताज़ा खबर है कि घोचू के बहुत जल्द घर से बेदखल किया जाएगा। गुल्लू आ रहा है, अपनी महबूबा को ले जाएगा कोर्ट की तरफ से। उसके बाद में ये जो सट्टू है ना, जिस औरत से इंस्पायर होके कर रही है सब तमाशे, वो औरत अपन बंदा के गायब करवा दी। तो वो कौन औरत है उसे जानना चाहिए। कोई छोटा समय की तो बात नहीं है, 4-5 साल के बात है ना। तो 4-5 साल में क्या हुआ, एवरीवन नोज दैट, है ना। हर 4 दिन बाद आके बैठ जाना एंड क्राइंग क्राइंग, कौसर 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 ना, होते होते आके 2026 में गिरी। 26 में लोगों ने बता दिया कि हम लोग तुम्हारा रोना धोना से थक गए, प्लीज़ रोना धोना बंद करो अब। पहले कोसर को घुसाती है, फिर उसके नाम पे रोक रोक के खाती है, फिर कोसर को गालियाँ दिलाती है, फिर भगाती है, फिर घुसाती है, फिर भगाती है, फिर घुसाती है, फिर भगाती है। इतना तो बहन बहन में लड़ाई हो जाता है, कभी सेटलमेंट नहीं होती है। तुम्हारी बहन से भी लड़ाई का ड्रामा चल रहा है ना, तो तुम्हारी बहन के साथ सुलह सुलाला ड्रामा तो होता नहीं है। लेकिन जो सौतन है बहन के साथ तो भाई सुलह सुलह 2 दिन में हो जाती है, क्योंकि दोनों एक ही माँ की बेटी होती है ना, बिकॉज ऑफ माँ सुलह सुलह हो जाता है। तो कोसर तो सौतन वाला रिश्ता अप्लाई कर रही है इसके साथ, ये बहुत नाजुक डोर से चल रहे हैं दोनों बंदे ना ड्रामा में। तो कोसर के साथ कैसे इसके बन जाती है और सगी बहन के साथ नहीं बन पाती है, कैसे, ये क्या है चक्कर? क्योंकि कोसर सौतन नहीं है, कोसर सिर्फ ड्रामा कैरेक्टर है। फॉर ड्रामा शी हैव टू कोऑपरेट, ड्रामा करने के लिए हाथ मिला के चलना पड़ता है दोनों को एक दूसरे के साथ। तो सबको पता है जब ये कोसर ड्रामा नहीं आया था, व्हाट शी वाज डूइंग। मोटी नली कल्ली पीली नीली रंग बिरंगी होने वाली ड्रिंक्स बनाती थी, नंगा पुंगा फोटोज थंबनेल पे लगा के बताती थी कि डिक्की कैसे गोरा करो, कैसे छोटा करो, बड़ा करो, आगे पीछे बत्ती सत्ती सबके गोरा नीला रंग बिरंगा करने की रास्ता बताती थी, ड्रिंक पिलाती थी। तो अब जब लोग कोसर को नहीं देखना चाहते हैं तो ये आ गई ना अपने ट्रैक पे वापस। हाय हाय, तुम्हारा दिन वहीं जाके गिरा जहाँ पे से तुम उठ नहीं पा रही थी। एक रजब की औरतिया है ये, तुमसे बड़ी वाली अबला नारी है। अब मार्केट में बहुत सारे अबला नारीस आ गए हैं, तो तुम पड़ गई हो सब पे भारी। अब लोग तुम्हारे ऊपर इतना ध्यान नहीं देते, दे डोंट बोदर अबाउट यू। और तू बीच बीच में छक्का मार देती है कोसर को लाके, तुम्हें नहीं पता वो छक्का तुम्हारी बर्बादी कराती है। अभी एक रोज और ला दे कोसर, देख तुम्हारा व्यूज फिर झट से नीचे जाएगा। जैसे तुम दौड़ते सीढ़ी ऊपर चढ़ी थी ना, उसी तरह धक्के की तरह झट झट 5-5 6-6 सीढ़ी नीचे गिर रही हो अब। और बहुत जल्द सारा सीढ़ियाँ भी टूट के गिर जाएगा, बस खल्लास।
میرے منہ میں گھی شکر بھائی، اتنا اچھا دعا دے رہی ہوں میں تمہیں۔ کمنٹ میں کوئی اس سے کچھ بولے، کوئی اس سے کچھ پوچھے، اسے یاد رہتا ہے اینڈ شی ڈو ریسپونڈ ان ہر نیو بلاگ نا۔ لیکن جب کوئی دوپٹہ کے ذکر کرے وہ اللہ پہ اس کے صاف سن گئے، اس کو دھیان ہی نہیں رہتا کوئی کا بولے بھائی، اس نے نہیں سنا، اس نے نہیں دیکھا، اسے کوئی فکر نہیں ہے، اسے نہیں پتا کیا بول رہے ہو تم لوگ، تو کوشش کرو بولا ہی نہیں کرو۔ اسے نہیں چاہیے دوپٹہ، ابھی تو ننگے آئے گی بھائی، بکنی پہن کے آئے گی، ننگی پنگی عورت بکنی پہن کے آئے گی، ابھی انتظار کرو۔ قربانی میں 4-5 بکرا ذبح کرے گی، اومن سے 4 پورا پورا فریج میں ہپک لے گی، اکیلے کھائے گی اور بانٹے گی 2-4 فیملی رشتہ داروں کو، بس امیر لوگوں کو، دیٹس آل۔ امیر لوگوں کو چاہیے 4-5 بکرا کی جو قربانی کرے، مدرسہ میں دے، بچے کھائیں، دعائیں دیں گے، تمہیں بری بلا سے بچائیں گے۔ لیکن نہیں، کہتی ہے کہ بھائی میں نے یہ گولی کھایا ہے، اب لوگ پوچھ رہے گولی ملے کہاں ہے، تو چلو ہم تم لوگ کے بتا دیتا ہے کہ الا گولی کہاں سے ملے گا۔ الا گولی خالی نینا کے گھرے ملی، نینا کے دکان پہ ملی، نینا کے ڈاکٹر ہیبا سیبا سے مل گئی، وہیں جا کے لے لینا، اور کہیں نہیں ملے گا، ورنہ پاکستان والے آن لائن منگانا پڑے گا۔ اگر آن لائن نہیں چاہیے، عراب خراب اٹھا کے نہ دے دے اور 4 گنا موٹی ہو جانا، تو ڈاکٹر ہیبا جو ہے نا نینا کی ماسی، وہاں پہ جا کے لے لو۔ وہیں گئی تھی ٹیبلٹ لانے اور سوئی لگوانے، چھوٹی چھوٹی پین والا سوئی لگوا کے آئی ہے، لے کے آئی ہے، اور ارے بھائی 1.5 لاکھ کے سوئی ہے، کون لگواتا ہے اتنا مہنگا سوئی؟ یہ عورت لگواتی ہے۔ یہ عورت بہت زیادہ انسپائرڈ بائی رشیدہ ملک، ٹھیک ہے، شروع سے، ناٹ فرام ٹوڈے، شروع سے۔ اگر بلاگنگ کے چکر میں پھنسی ہے تو رشیدہ ملک سے پھنسی ہے، اسے وہاں سے آئیڈیا ملا کہ چینل پہ بہت پیسے آتے ہیں، بچہ کچا اس کے چنگولا بیٹا لایا، سوربھ جوشی وغیرہ کے دیکھ کے، ٹھیک ہے، تو یہ عورت آج کل ایک دم پورا اسی کے ایک دم سے کاپی ٹو کاپی کر رہی ہے۔ تو رشیدہ ملک نے اپنے بندے کو تو غائب ہی کر دیا اپنی زندگی سے، کہیں تم گھوچو کو نہ غائب کر دینا اپنی لائف سے، وہ پتلی ہوتے ہی بندے کے لات مار دی، تو بھی نہ مار دینا۔ تو میں ایک بار اور بتا دیتی ہوں، یہ سٹو جو عورت ہے، شی از انسپائرڈ بائی رشیدہ ملک، تو اس سے انسپائر ہو کے یہ سب کرتی ہے۔ اسٹارٹنگ میں اس نے ایک ولاگ بھی بنایا رہا کہ رشیدہ نے مجھے پتہ نہیں اللہ جانے ریپلائی دے دیا ہے، تو رشیدہ نے اس سے ریپلائی دیا، یہ پگلا گئی، پگلا کے پورا ولاگ اتار دی رشیدہ کے نام پہ، تو رشیدہ ملک سے انسپائر ہو کے ولاگنگ کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ساجن سجنی کھیلے والا تو ارمان ملک سے انسپائر ہوئی ہے، تو یہ ملکوں لوگ سے انسپائرڈ ہے، ٹھیک ہے، سب ملک لوگ سے نا، جتنے ملک لوگن ہیں سب سے انسپائرڈ ہے، اور ہایا کر کے ارشد ملک کے یعنی قیوم ملک کے بیٹی کو لے آئے گی۔ اس کے سارا خاندانی تماشا جو ہے، اٹ اسٹارٹس فرام ملک اینڈ اینڈس ٹو ملک، تو یہ ملک لوگ کتنا کام آئے نا اس کو، گرے لڑے پوڑے زندگی اس کے سنوار دیے ملکوں نے۔ تو رشیدہ نے جیسے اپنے بڑھوں کو غائب کر دیا ہے، گھوچو کے غائب ہونے کا ٹائم آ گیا، تو سٹو اینڈ گھوچو بی ریڈی فار سیپریشن۔ اب سٹو کو جوان لونڈا چاہیے، جوان لونڈا، 13 سالانہ باجی کو جوان لونڈا چاہیے، تو اب 13 سالانہ باجی کرے گی دوسری شادی، ہوئے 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 ہوئے، اس سے یہ پیسہ کے لیے نا، شی ڈزنٹ کیا، عزت تو آنی جانی چیز ہے، ایک بار بیچے گی، اور اتنا دن کے بیچ میں ہزاروں بار اس کے ننگا فوٹو، ہزاروں بار ہزاروں بوائے فرینڈس، یار، بچوں کے ہزاروں طرح کے باپ، سب تو نکل آئے بھائی، اب ایک بچہ ہے اگر کچھ کرنے کو تو یہ کرے گی شادی، اور گوچو انکل کو بولے گی ٹاٹا بائے بائے نکلو۔ تو میرے پیارے پیارے بچے، آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال، اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد۔ اللہ حافظ۔